अस्सलाम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, दो खबरें हैं, बहुत बड़ी खबरें हैं, वो आपके सामने रखते हैं, लेकिन उससे पहले एक मुख्तसरन आपको किस्सा सुनाते हैं। एक दफ़ा जंगल के अंदर नाज़रीन बंदर ने यह कहा कि भाई शेर को छोड़ो, सारे मुझे बादशाह बना दो। मैं जंगल के मामलात को ठीक ठाक तरीके से अंडरस्टैंड भी करता हूँ और मैं जनाब जंगल को बड़े बेहतरीन तरीके से चलाऊंगा, लिहाजा मुझे जंगल का ना बादशाह बनाया जाए। शेरों ने और सारे लुमड़ियों शुमड़ियों ने सबने ये कहा, गिदड़ों ने भी कहा कि भाई तेरे बस की बात नहीं है, जंगल के हालात खराब हो जाते तो नहीं बादशाह कर सकता। खैर नाज़रीन, बंदर लाडला था, बंदर ने जिद कर नहीं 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 मैं बादशाह बनना है, मुझे बादशाह बना दो। खैर जंगल का बादशाह बंदर को बना दिया गया। अब नाज़रीन हुआ ये कि उसी रात जंगल को आग लग गई। अब सारे जानवर दौड़ते हुए आए और बंदर को आकर कहा कि जनाब बादशाह सलामत, कोई ना कोई हमें हाल बताएं, अब इस आग को कैसे बुझाना है। बंदर नाज़रीन एक दरख्त से छलांग लगाई दूसरे पर, दूसरे से छलांग लगाई तीसरे पर, तीसरे से चौथे पर। नीचे जानवर कहेंगे हुजूर थल्ले अच्छो, नीचे आए, आग लगी हुई है, आग कैसे बुझानी है, कोई लाए अमल हमें दो। बंदर ने कहा कि आग को छोड़ो, मेरी आनियां जानियां देखो, इस तरह से उस तरह मेरी आनियां जानियां। खबरें दो नाज़रीन ऐसी ही हैं कि इसके अंदर सिर्फ आनियां जानियां हैं। डोनाल्ड जे ट्रम्प नाज़रीन अमेरिकी प्रेसिडेंट, अमेरिकी थला ईरान के खिलाफ जंग पर उतर पड़ा और इसे कोई अंदाजा नहीं था ये किधर जाएगी, कोई अंदाजा नहीं था ईरान की स्ट्रेंथ क्या है, कोई अंदाजा नहीं था इसकी ग्लोबल इकोनॉमी के ऊपर क्या असरात होंगे, ग्लोबल मईशत के ऊपर क्या असरात होंगे। उसने कहा मेरी आनियां जानियां देखो, मैं गया 2 हफ्तों में मैं जंग खत्म करके वापस आ जाऊंगा। अब नाज़रीन ये जंग अपने खौफनाक तरीन उस लम्हे पर पहुंच चुकी है कि जिस चीज का खतरा और खदशा मौजूद था, सऊदी अरबिया का नाज़रीन, जिसके साथ पाकिस्तान का डिफेंस पैक्ट है, पाकिस्तान का दिफाई मुआहिदा है, अटैक ऑन वन इज अटैक ऑन अदर, यानी कि एक के ऊपर हमला दूसरे के ऊपर हमला तस्वर किया जाएगा। सऊदी अरब का रास्ता नाज़रीन बंद कर दिया गया है। सऊदी अरब की जो सी नेविगेशन थी, जो समुद्री रास्ता था, उसका मुकम्मल तौर पर घेराव करके बंद कर दिया गया है। यानी सऊदी अरबिया ना तो तेल एक्सपोर्ट कर सकता है और ना ही कोई चीज इंपोर्ट कर सकता है। बड़ी खबर है, ये आपके सामने रखते हैं। और ट्रंप की आनियां जानियां, ट्रंप ने ट्वीट भी किया, वो भी आपको बताते हैं। दूसरी नाज़रीन इसी तरह से बंदर ने कहा कि मैंने बादशाह बनना है और उसके हवाले किया गया और बंदर ने नाचना शुरू कर दिया। वो हमारे पड़ोसी मुल्क नाज़रीन इंडिया से है। हम अपनी डेमोक्रेसी जमहूरियत का मातम बनाते हैं। पाकिस्तान में डेमोक्रेसी नहीं है, जमहूरियत नहीं है, एक तमाशा ठट्ठा है नाज़रीन। उस ठट्ठे में बस मैं और आप भी नाज़रीन किसी तरह से झाड़ रहे होते हैं कि नहीं ये ठीक है, वो गलत है, वो ठीक है। बहरहाल आप सब जानते हैं कि हमारी जमहूरियत के डेमोक्रेसी के क्या हालात, पाकिस्तान के हम हालात सारे जानते हैं। लेकिन एक झूठ नाज़रीन जो पढ़ाया गया, दिखाया गया, समझाया गया, हम बड़े हुए वो झूठ सुन सुनकर कि भारत के अंदर बड़ी आइडियल डेमोक्रेसी है, इंडिया में बड़ी बेहतरीन डेमोक्रेसी है, वहां पर जमहूरियत है। देखिए ना, वहां पर जमहूरियत पनप रही है। दिल्ली की सड़कों पर नाज़रीन, इंडियन कैपिटल दिल्ली की सड़कों पर आज वहां के नौजवानों को नाज़रीन खदेड़ खदेड़ कर मारा गया है। इतने डंडे और बैत मारे गए हैं नाज़रीन के जाकर कम से कम वो उन्हें 6 महीने लगेंगे तेल मल मल कर, हल्दी मल मल कर, खाली जख्म वहां से किसी तरह से ठीक हो जाए। क्या खवातीन, क्या बच्चे नाज़रीन, क्या यंग लड़कियां लड़के उन्होंने दरख्तों पर चढ़ाकर, नीचे पार्कों में लटाकर वो लिटर परेड ना को 2,500-3 हजार नाज़रीन सोटा उन्होंने तोड़ा है, पटकार निकले हैं। वो लाठी चार्ज नाज़रीन, लाठी चार्ज अलग, चप्पलें मारी हैं, यकीन माने। मैं देख रहा था कुछ पुलिस वाले ने चप्पलें उतार उतार कर नाज़रीन इंडिया की दिल्ली की सड़कों पर, ये हमने कभी सोचा नहीं था कि ये खबर हम रिपोर्ट करेंगे। ये मैं कोई अच्छा समझकर या अच्छा फील करते हुए नहीं रिपोर्ट कर रहा। जहां पर भी नाज़रीन रिफॉर्म्स के लिए, तब्दीली के लिए, बेहतर लाइफ स्टैंडर्ड के लिए, बेहतर जिंदगी के लिए नाज़रीन, जहां पर भी कोई भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी निकले, उसे बैक करे, उसे सपोर्ट करे, उसे साथ खड़े हो, चाहे आपकी रीच हो या ना हो, चाहे आपकी बात का कोई फर्क पड़े या ना पड़े, लेकिन जहां पर भी रिफॉर्म्स के हवाले से बातचीत हो रही हो, खड़े हो जाए। काकरोच जनता पार्टी, इंडियन चीफ जस्टिस के बदबूदार अल्फाज के जो बेरोजगार नौजवान हैं, ये कॉकरोचेस हैं, ये यानी गटर के वो कीड़े हैं। उन्होंने कॉकरोच जनता पार्टी बना दी। जंतर मंतर जो पार्लियामान के साथ नाज़रीन एक जगह है प्रोटेस्ट करने की, वहां से लेकर ये मार्च कर रहे थे पार्लियामान तक, पुलिस ने नाज़रीन छोटे खोल दिए, बैत खोला, वो लितर पे वो वीडियोस में देख रहा हूं नाज़रीन, माय गुड, वो हाथों पे यकीन माने उन्होंने थूक लगाकर नाज़रीन डंडे पकड़े हुए और दे धड़ा धड़ नाज़रीन। और सारा दिन, ये को रात की तारीकी में नहीं हुआ, सुबह नहीं हुआ, दिन दहाड़े उन्होंने मारा है ना, दिन दहाड़े पटकार मारे। नौजवान क्या कह रहे हैं इंडिया के अंदर नाज़रीन? एजुकेशनल रिफॉर्म्स। वो ये कह रहे हैं कि नीट का एक पर्चा है नाज़रीन, नीट एक टेस्टिंग सिस्टम है, एजुकेशनल टेस्टिंग सिस्टम है। उसके बाद आपके मेडिकल के अंदर या आपके डेंटल कॉलेजेस के अंदर आपको जाकर दाखिले मिलते हैं। वो पर्चा नाज़रीन लीक हो जाता है। ऑब्वियसली करप्शन है, पर्चा लीक हो गया, माल लिया होगा, धमड़ी ली होगी, पर्चा लीक हो गया। 15 के करीब नौजवानों ने अपनी जानें दे दी। 22 लाख नौजवानों का पर्चा, उनकी मेहनत सारी रायगां चली गई। उसके बाद जो सोनम वेंचुक हैं, जिनके ऊपर 3 इडियट्स बनी थी, वो नाज़रीन आकर जंतर मंतर में बैठ जाते हैं, भूख हड़ताल कर देते हैं, उनकी आंतें बाहर आ गई, उसकी हड्डियां चेहरे की निकल आई, पुलिस आई, उसे उठाकर लेकर गई। ये जो कॉकरोच पार्टी है, इन्होंने कहा कि हम मार्च करेंगे, तो उन्हें मार मार कर लथेड़ा गया। किधर गई वो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स, किधर गई इंडियन नॉर्म्स, किधर गया नाज़रीन वो जो नेशनल इंडिया का फाइबर था, वो सब तबाह और बर्बाद हो गया। महसूस ये हो रहा है कि नाज़रीन डेमोक्रेसी अब सिर्फ एक मजाक बन गई है, एक ठट्ठा बन गई है और ये एग्जिस्ट ही नहीं कर रही है। इंडिया के अंदर नाज़रीन एक ऐसा शख्स
ایک ایسا بندر، ایک ایسی پارٹی گورنمنٹ کے اندر موجود ہے ناظرین جس کی بنیادیں صرف دو ہیں، یا اس نے مذہبی نفرت پھیلانی ہے اور سیاست کرنی ہے، یا پھر اس نے پاکستان کارڈ کھیلنا ہے۔ مودی ناظرین یا چوڑی دار پجامہ پہنتا ہے اور دنیا کے سامنے جاگا ہاں کر کے ہنستا ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی اور ناظرین دم ہی نہیں۔ دہلی کا اور دہلی میں جو کچھ ہوا ہے ناظرین، جو انڈین پولیس ہے، اس کو کون دیکھ رہا ہے؟ ان کا کون ہے انٹیریئر منسٹر، وزیر داخلہ امت شاہ خود بھی ناظرین وہی مذہبی جنونی۔ تو دہلی کی سڑکوں پر ناظرین کچھ کٹ پڑی ہے اور بہت خوفناک قسم کا، کوئی 2,500-3,000-4,000 ناظرین ڈنڈا ٹوٹا ہے، پٹکار نکلے یقین مانے، اور کوشچن اگین ناظرین انڈین ڈیموکریسی کے اوپر بھی کھڑا ہو گیا ہے۔ وہاں کے 12 اداکار بول رہے ہیں، وہاں کے جرنلسٹ بول رہے ہیں، آواز اٹھا رہے ہیں، اور بہت تگڑی اور خوفناک قسم کی پٹائی ناظرین وہاں پر لگی ہے۔ لیٹس سی اس کے بعد کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اب دوسری خبر یہ ہے ناظرین جو کہ مشرق وسطیٰ سے آ رہی ہے، خبر یہ ہے کہ ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ کیا ہے۔ ٹرمپ ٹویٹ کر کے یہ کہہ رہے ہیں، اس سے پہلے ناظرین آپ کو بتایا تھا کہ جارڈن میں امریکی فوجی مارے گئے اور ٹرمپ کا ابھی تک جواب نہیں آیا، وہ بزی تھا فائنل دیکھنے میں، فٹ بال کا فائنل دیکھنے میں۔ اب ڈونلڈ جے ٹرمپ کا ٹویٹ آیا ہے اور اس ٹویٹ میں ٹرمپ یہ لکھ رہا ہے کہ جب بھی ہمارا ایک فوجی مرتا ہے تو ہم اس کی 4 گنا قیمت وصول کرتے ہیں۔ میں نے احکامات جاری کر دیے ہیں سیکرٹری آف دا وار پیٹر برین ہیگسیٹ کو، میں نے احکامات جاری کر دیے ہیں جوائنٹ چیف آف دا اسٹاف کو، میں نے تمام تر ملٹری کی ٹاپ کمانڈ کو احکامات جاری کر دیے ہیں، فکس اٹ۔ یعنی کہ وہ اب ایران کے اوپر ناظرین ایک اور بہت خوفناک قسم کی کیمپین یا سٹرائکس دوبارہ سے امریکہ شروع کرنے جا رہا ہے، خوفناک قسم کی۔ ایران نے کیا جواب دیا؟ باقر غلیباف کی سٹیٹمنٹ آئی ہے۔ باقر غلیباف نے کہا کہ ہم اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں کہ ہم نے ماسٹری کر رکھی ہے، ہماری ایکسپرٹیز ہیں امریکی چالوں اور امریکی ڈائنامکس کو انڈرسٹینڈ کرنے میں، لہذا ہم دہائیوں سے تیار ہیں، ہم تمہارا انتظار کر رہے ہیں، آجا لالے خوشبو لگا کر پھر آجا۔ ایران کہہ رہا ہے کہ ہم جھاڑو بھگو کر انہیں پھر سے ماریں گے۔ تو ناظرین جو وار ہے وہ اسکیلیٹ کر رہی ہے، جنگ کا جو والیوم ہے وہ پھیل رہا ہے، فائنینشلی بھی پھیل رہا ہے، اس کے علاوہ پھیل رہا ہے، وہ اسکیلیٹ کرتا چلا جا رہا ہے، وہ ایکسپینڈ کر رہا ہے، وہ پھیلتا چلا جا رہا ہے، اور وہ میسولی ایکسپینڈ کر رہا ہے۔ اب جو خبر ناظرین سب سے زیادہ پریشان کن ہے، میرے لیے ہے، آپ کے لیے، پاکستان کے لیے، اوبویسلی ناظرین پیٹرول بڑھ رہا ہے بھائی، ہماری پرائسز بڑھ رہی ہیں، ایک ہمیں نظر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ سے ناظرین مینیج ہی نہیں ہو رہا، اور گورنمنٹ ناظرین اس سارے کرائسس کا فائدہ اٹھا کر پاکستان میں کس طریقے سے عوام کو ولنریبل کر چکی ہے۔ خبر یہ ہے کہ ناظرین ہوتیز نے جو حوثی ہیں یمن کے اندر جو پراکسی موجود ہے جنہیں ایران بیک کرتا ہے، انہوں نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ جو سعودی عرب نے نو گو ایریا بنا دیا تھا سنا ایئرپورٹ کو، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم باب المندیب کو بند کرنے جا رہے ہیں، اور ہم سعودی عربیہ کے لیے جو ریڈ سی والا تمام تر راستہ ہے، یا باب المندیب سے نکل کر گلف آف ایڈن میں آ کر جو انڈین اوشن میں آتے ہیں، یا پھر دوسری طرف میڈیٹرینین میں چلے جاتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم مکمل طور پر باب المندیب کو، اس راستے کو ہی بند کر رہے ہیں، لہذا سعودی عرب کی سی نیویگیشن ہم ختم کر رہے ہیں، بلاکیڈ یعنی ختم، سعودی عرب کو ہم بلاک کر رہے ہیں۔ اب جو باب المندیب بند کرنے جا رہے ہیں، ادھر آپ نے ہارموز ہے ناظرین بند ہے، اسٹریٹ آف ہارموز دنیا کی 25% ٹریڈ، یہ ہے باب المندیب جو دنیا کی 15% ٹریڈ ہے، وہ بھی بند کرنے جا رہے ہیں۔ اب باب المندیب سے روزانہ کی بنیاد پر ناظرین تقریباً 1 ملین بیرل تیل وہاں سے گزرتا ہے۔ اگر ایران یہ بند جو پراکسی کہہ رہی ہے، ایرانی پراکسی کہہ رہی ہے، ہوتیز کہہ رہے ہیں کہ ہم بند کرنے جا رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سعودی عربیہ جو ڈیلی کا ناظرین 4 ملین بیرل اس کا وہاں سے گزرتا ہے باب المندیب سے، وہ بھی مکمل طور پر کٹ آف، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امپورٹ بھی نہیں کرنے دیں گے سعودیز کو۔ تو دنیا کی پریکٹیکلی ناظرین 40 سے 45% ٹریڈ مکمل طور پر ختم ہوگی، مکمل طور پر بند ہوگی، اور 40 سے 45% یہ لگ بھگ 50% ٹریڈ دنیا کے بند ہونے کا مطلب آپ سمجھتے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عالمی منڈیوں کے میں تیل کی پرائسز اوپر جائیں گی، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان اور دنیا بھر کا جو میڈیکل ہے وہ ہیٹ ہوگا، فوڈ ایمرجنسی بن جائے گی، ایگریکلچر دنیا بھر کا ہیٹ ہوگا۔ تو خوفناک قسم کا کرائسس ناظرین پوری دنیا کو ایک بڑے عجیب و غریب طریقے سے اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے۔ اٹس ٹیریبل جو ناظرین مشرق وسطیٰ میں صورتحال بن چکی ہے۔ ایک اور خبر ہے، اور وہ خبر ناظرین کچھ بہتر خبر ہے، ایرانی جو وزیر داخلہ ہیں سکندر مومنی، وہ ابھی چند منٹ پہلے پاکستان میں لینڈ ہوئے ہیں، اگلی ویڈیو میں ان کی ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھیں گے۔ وزیر داخلہ آئے ہیں ناظرین ایران کے، سکندر مومنی، اور ایرانی وزیر داخلہ کے آنے کا مطلب یہ ہے کہ انٹرنل معاملات کے اوپر، اینڈ ہی از ون آف دا پرسنالٹی جس کی ایران کے اندر کھل کر سنی جا رہی ہے۔ پاکستان نے MOU کروایا، وہ ختم ہو گیا ہے۔ ٹرمپ جیسے بندے کے اوپر آپ رسک نہیں لے سکتے، آپ کو اس کے بارے میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے، وہ کبھی ادھر بات کرتا ہے، وہی والی مثال ہے، بندر نے کہا کہ مجھے بادشاہ بنا دو، اور وہ جمپ مارنا شروع ہو گیا۔ اب ناظرین صورتحال یہ ہے کہ سعودی عرب کا راستہ بند ہو رہا ہے، پاکستان کا ڈیفنس معاہدہ ہے ان کے ساتھ، اور دنیا بھی دیکھ رہی ہے اور سارے سوالات پوچھ رہے ہیں کہ جناب یہ کیا ہوگا، اور سکندر مومنی ایرانی وزیر داخلہ اس وقت پاکستان کے اندر موجود ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔